बायोमेट्रिक और मैनुअल रजिस्टर्ड हाजिरी में तजाद। रूरल हेल्थ सेंटर लुंडियावाला में जाली मेडिको लीगल बनाने का इल्जाम। डॉक्टर्स और अमले के खिलाफ इंक्वायरी शुरू। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर सदाम कहते हैं अमले की हाजिरी में मसला सामने आया है, जाली मेडिको लीगल का मामला भी देख रहे हैं। आपको बताएं कि डॉक्टर्स और अमले के खिलाफ इंक्वायरी शुरू कर दी गई। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर सदाम कहते हैं कि अमले की हाजिरी में मसला सामने आया है। मजीद जानते हैं अज़ादार हुसैन से। जी बताइएगा। आज बिल्कुल आरएचसी लुंडियावाला में बायोमेट्रिक के हवाले से मुलाजमीन की जानिब से हाजिरी नहीं लगाई जा रही और उसके साथ साथ मेडिको लीगल के हवाले से जाली बनाने के हवाले से इंकशाफ सामने आया और इससे महकमा सेहत इंतजामिया की जानिब से इंक्वायरी के अहकाम जारी किए गए। हमारे साथ DHO HRM जो कि इंक्वायरी कर रहे हैं डॉक्टर सदाम, वो मौजूद उनसे बात करते हैं। डॉक्टर सदाम बताएं क्या कहा गया इंक्वायरी में? जी, इंक्वायरी का टास्क मुझे दिया गया है आरएचसी लुंडियावाला को लेकर, जिसमें दो मेन रिजर्वेशन थी। वो रिजर्वेशन ये थी कि एक तो हाजिरी नहीं लगाई जा रही बायोमेट्रिक में, अगर बायोमेट्रिक में लगा भी रहे हैं तो मेन जो रजिस्टर है उसमें और रिकॉर्ड है और बायोमेट्रिक में और रिकॉर्ड है। इसी तरह से MLC में भी थोड़ी सी खुद बुद का इंडिकेशन थी स्पेशल रिपोर्ट में, तो जिसका टास्क मुझे दिया गया है। बट अभी तक जो इंक्वायरी चल रही है वो MLC में तो रिजर्वेशन हमें नहीं मिल सकें, बट यस बायोमेट्रिक में रिजर्वेशंस हैं जिसको हम इंशाल्लाह रिजॉल्व भी करेंगे और CO साहब के आगे भी रखेंगे और वो भी माशाल्लाह बड़े कॉम्पिटेंट अफसर हैं। इंशाल्लाह इस पर प्रोसीडिंग भी आपको नजर आएगी। आज बिल्कुल जाली मेडिको लीगल के हवाले से इंक्वायरी की जा रही है, इसके साथ साथ बायोमेट्रिक के हवाले से इंक्वायरी की जा रही है और इस और जो जल्द जारी की जाएगी। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। ईद के तीनों रोज सार्फिन को बिला तातुल बिजली की फराहमी के लिए फेस्को हुकाम मुतहर्रिक। रीजन भर का शटडाउन मुअत्तल। किसी फीडर पर मुरम्मती काम नहीं होगा। ऑपरेशन स्टाफ की छुट्टियां भी मनसूख कर दी गईं। मजीद जानते हैं अवैस अली से। जी अवैस। के हवाला से फेस्को की जानिब से तमाम तर मनसूबाबंदी मुकम्मल कर ली गई है। ईद के तीनों रोज़ फेस्को के ऑपरेशन स्टाफ की छुट्टियां भी मनसूख कर दी गई हैं, जो कि 3 शिफ्टों में ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देंगे। और सबसे अहम बात यह है कि ईद के तीनों रोज़ किसी भी फीडर पर मरम्मती काम के नाम पर फेस्को की जानिब से शटडाउन नहीं लिया जाएगा। मरम्मती काम के नाम पर बिजली बंद नहीं होगी और किसी भी फीडर से लोड शेडिंग भी नहीं होगी। फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से तमाम तर सर्कल्स को वाज़िया तौर पर हदायत जारी कर दी गई हैं। फेस्को काम का यही कहना है कि ईद के तीनों रोज़ फेस्को का जो अमला है वो 24 घंटे मुतहर्रिक रहेगा। 3 शिफ्टों में ऑपरेशन स्टाफ ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम देगा। अगर कहीं पर ट्रांसफार्मर खराबी या दीगर मसाइल सामने आते हैं तो उनको बर वक्त फेस्को के लाइन स्टाफ की जानिब से हल किया जाएगा। और 118 समेत दीगर फेस्को की जानिब से आज जो नंबर बिजली के बिलों पर दर्ज किए गए हैं उन पर सार्फिन अपनी शिकायत दर्ज करवा सकेंगे और फेस्को की जानिब से खसूसी मॉनिटरिंग सेल भी ईद के तीनों रोज़ के हवाले से हेडक्वार्टर में कायम किया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया। पंजाब में गंदम उगाओ इनामी स्कीम की डिजिटल कुरानंदाजी। वज़ीर आला मरीम नवाज ने वेट इंसेंटिव प्रोग्राम के तहत इफ्तिताह किया। जंग के मोहम्मद इकबाल का मुफ्त ट्रैक्टर निकल आया। मरीम नवाज की काश्तकार को फ़ोन करके मुबारकबाद। मरीम नवाज ने बताया कि 57,733 किसानों ने मुफ्त ट्रैक्टर के लिए अप्लाई किया। 21,486 कुरानंदाजी के लिए अहल करार पाए। 1,000 काश्तकारों को 55 हॉर्स पावर के ट्रैक्टर मुफ्त दिए जाएंगे। 3 माह में तमाम किसानों को ट्रैक्टर फराहम कर दिए गए। पंजाब में गंदम उगाओ इनामी स्कीम की डिजिटल कुरानंदाजी। वज़ीर आला मरीम नवाज ने वेट इंसेंटिव प्रोग्राम के तहत इफ्तिताह किया। जंग के मोहम्मद इकबाल का मुफ्त ट्रैक्टर निकल आया। मरीम नवाज की फ़ोन पर मुबारकबाद। काश्तकारों को 55 हॉर्स 1,000 पावर के ट्रैक्टर मुफ्त दिए जाएंगे। स्टार्टअप कल्चर को फ़रोग देने के लिए हुकूमती इक़दाम। पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड से रजिस्टर्ड कंपनियों को 100% टैक्स क्रेडिट की सहूलत मिलेगी। इक़दाम कारोबार में माली बोझ में कमी के लिए उठाया जा रहा। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं उमैर अज़मत से। जी उमैर। जी, वफाकी हुकूमत की जानिब से अहम इक़दाम उठाया गया है और इस हवाले से IT सेक्टर के अंदर जो स्टार्टअप्स करने वाले लोग हैं उनकी हौसला अफजाई की जाएगी और उनको 2 साल के लिए टैक्स क्रेडिट की सहूलत मिल सकेगी। ये सहूलत उन लोगों को मिल सकेगी जो पाकिस्तान के मुकामी शहरी हैं, FBR के पास एसोसिएशन ऑफ पर्सनस की कैटेगरी में रजिस्टर्ड हैं और साल 2012 से ये लोग जो है वो काम कर रहे हैं और उसके साथ साथ पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड के से ये
لوگ جو ہیں وہ رجسٹرڈ شدہ ہیں اور ان تمام کمپنیوں کو وفاقی حکومت کی جانب سے ٹیکس کریڈٹ کی سہولت فراہم کی جائے گی اور 2 سال تک ٹیکس جو ہے وہ ان کو کریڈٹ کرنے کی سہولت ہوگی. وفاقی حکام کے مطابق اس اقدام کا مقصد وہ لوگ جو سٹارٹ اپس کر رہے ہیں اور اس سیکٹر میں پرفارم کرنا چاہتے ہیں تو ان کی صحیح ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ڈپٹی کمشنر سینیور صفی اللہ گوندل کا بھوانہ کا دورہ. اسکولوں میں ناقص کارکردگی پر 4 اساتذہ کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کا حکم. صفائی کا بھی جائزہ لیا. تفصیلات جانتے ہیں وقار گھمن سے. جی وقار. ڈپٹی کمشنر سینیور صفی اللہ گوندل نے تحصیل بھوانہ کا وزٹ کیا ہے اور خاص طور پہ چیک 152 اور 153 میں صفائی کا بھی جائزہ لیا ہے. 3 مختلف سرکاری اسکولوں میں بھی انہوں نے انسپیکشن کی ہے. کلاس رومز میں گئے ہیں. ایک اسکول میں طالب علموں کی تعداد کم ہونے پر اور اساتذہ کا غیر حاضر ہونے پر انہوں نے 4 اساتذہ کے خلاف پیڈا ایکٹ کے تحت کارروائی کرنے کی بھی ہدایت کی ہے. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے دیہی علاقوں میں صفائی کا بھی جائزہ لیا ہے. اہل دیہات سے بھی ملاقات کی ہے اور صفائی کی صورتحال بارے ان سے فیڈ بیک لیا ہے. ڈپٹی کمشنر کا یہ کہنا ہے کہ حکومت پنجاب کی جانب سے ستھرا پنجاب کے تحت شہروں میں اور دیہی علاقوں میں ایک جامع نظام کے تحت صفائی شروع کی گئی ہے. اس سلسلے میں شہری اور عوام بھی تعاون کریں اور جہاں جہاں پہ صفائی کی صورتحال بہتر نہیں ہے اس کی نشاندہی کی جائے تاکہ وہاں سے صفائی بھی کروائی جا سکے. اس کے ساتھ ساتھ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ تمام اسکولوں کے جو اساتذہ ہیں، ہیڈ ماسٹرز ہیں، اپنے اپنے اسکولوں میں سہولیات کو بہتر کریں، طالب علموں کی تعداد کو پورا کریں تاکہ حکومت پنجاب کے محکمہ تعلیم کے خاص طور پہ جو مختلف انیشیٹوز ہیں تعلیم کے حوالے سے وہ طالب علموں تک پہنچ سکیں. صفائی کے حوالے سے انہوں نے جو متعلقہ صفائی کمپنی ہے اس کو بھی ہدایت کی ہے کہ صفائی کے عمل میں کسی قسم کی کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. ٹھیک ہے وقار، بہت شکریہ. فیصل آباد کا کونا کونا خوبصورت بنانے کا حکم. پی ایچ اے کو گرین بیلٹس کی بحالی، شجرکاری کی ہدایت. ڈپٹی کمشنر ندیم ناصر نے چوک چوراہوں میں نئے ماڈل نصب کرنے کا بھی حکم دے دیا. تفصیلات وکاس بیگ سے. جی وکاس. بالکل، فیصل آباد شہر میں کینال کے ساتھ ساتھ دیگر شاہراہوں کو بھی خوبصورت بنانے کے حوالے سے خصوصی ہدایات جاری کی گئی ہیں پارکس اینڈ ہارٹیکلچر اتھارٹی کو کہ نہ صرف تمام شاہراہوں پر موجود گرین بیلٹس کی دیکھ بھال جو ہے وہ یقینی بنائی جائے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ کارنر گرین بیلٹس جو ہیں ان پر موجود تمام پودے جو ہیں ان کو بھی پانی سمیت دیگر اقدامات کیے جائیں تاکہ وہ پروان چڑھ سکیں. ڈپٹی کمشنر فیصل آباد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. سر یہ بتائیے گا کہ مختلف کارنر گرین بیلٹس جو ہمارے شاہراہوں پر تھے ان کی حالت بری تھی، ان کی بہتری کے لیے کیا اقدامات جو ہیں وہ کیے جائیں گے؟ جی پی ایچ اے اس کے اوپر ہمارے سے ڈیٹیل پلاننگ کے ساتھ میٹنگ بھی ہوئی ہیں اور پی ایچ اے کو ایک ٹاسک دیا گیا کہ آپ مختلف جگہوں پہ جو پارکس ہیں ان کی بہتری کے لیے، گرین بیلٹس کی بہتری کے لیے، نئی پلانٹیشن کے لیے اور نئے مونومنٹس وغیرہ بنانے کے لیے تو وہ کام انہوں نے سٹارٹ کیا ہے. اور ہمارا یہ ہے کہ اس سیزن میں ہم مختلف جگہوں پہ شہر کی بیوٹیفیکیشن کا کام جو ہے وہ مکمل کریں. ٹھیک ہے وکاس، بہت شکریہ. بایو میٹرک تصدیق نہ ڈیٹا مکمل، کہیں گھروں کے ایڈریس تبدیل تو کہیں سربراہ کا نام غلط. فیصل آباد میں رمضان نگہبان ریلیف پیکج کے ڈیلیور نہ ہونے والے 11,000 پے آرڈرز لوکل گورنمنٹ کے لیے درد سر بن گئے. کئی لوگوں نے پے آرڈرز لینے سے انکار کر دیا. غیر مسلموں کے نام پے آرڈرز بھی روک دیے گئے. آپ کو ایک بار پھر بتائیں، بایو میٹرک تصدیق نہ ڈیٹا مکمل، کہیں گھروں کے ایڈریس تبدیل تو کہیں سربراہ کا نام غلط. فیصل آباد میں رمضان نگہبان ریلیف پیکج کے ڈیلیور نہ ہونے والے 11,000 پے آرڈر لوکل گورنمنٹ کے لیے درد سر بن گئے. تفصیلات جانتے ہیں عبد الرحمان سے. جی بتائیے گا. تو بات کریں پنجاب حکومت کے رمضان نگہبان پیکج کے حوالے سے تو 2,17,000 کے قریب پے آرڈرز کی ترسیل ہو چکی ہے جبکہ 11,000 امدادی پے آرڈرز ابھی تک لوکل گورنمنٹ کے لیے درد سر بنے ہوئے اور لوکل گورنمنٹ حکام کے مطابق یہ 11,000 مستحقین تک پہنچانا ان کے لیے سب سے اہم ہے. پنجاب حکومت کی ہدایات بھی ہیں، تاہم اس میں سے بیشتر وہ ہے کہ جہاں پر ایڈریس کا مسئلہ بنا ہوا ہے، نامکمل ہے یا سربراہان باہر ممالک میں چلے گئے ہیں، بایو میٹرک ایشو ہے یا ایڈریس پراپر نہیں مل رہی یا ایڈریس تبدیل ہو چکے ہیں تو یہ ان کے موبائل نمبرز وغیرہ بھی بند ہیں. تو یہ 11,000 ایسے پے آرڈرز ہیں جو ابھی تک ان کے لیے درد سر بنے ہوئے ہیں اور سیکٹری لوکل گورنمنٹ کی ہدایات ہے کہ یہ لازمی رمضان میں ہی مستحقین تک پہنچائے جائیں جبکہ یہ ابھی تک پھنسے ہوئے ہیں اور مستحقین تک نہیں پہنچ پا رہے. جی عبد الرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا بہت شکریہ. فطر کی آمد بھوانہ، جامع آباد اور امین پور بنگلہ میں مہنگائی کا طوفان امڑ آیا. سبزیوں، پھلوں اور گوشت کے بعد خشک مسالہ جات کی قیمتیں بھی آسمان سے باتیں کرنے لگی.
भवाना, जामियाबाद और अमीनपुर बंगला में महंगाई का तूफान उमड़ आया। ईद उल फितर की आमद पर सब्जियों, फलों और गोश्त के बाद खुश्क मसाला जात की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी। भवाना में ईद उल फितर की आमद, मार्केट में महंगाई का तूफान, सब्जियों, गोश्त, फलों के बाद खुश्क मसाला जात की कीमतों में भी इजाफा। गर्म मसाला 1800, जीरा 1200, काली मिर्च 2100 रुपए किलो में फरोख्त होने लगी। हल्दी 800, सुर्ख मिर्च 700 रुपए, खुश्क धनिया 600 रुपए किलो में बिकने लगी। दालचीनी 1400, लौंग 2100, छोटी इलायची 10,000, बड़ी 2800 रुपए। खुश्क मसालों की कीमतें बढ़ने से आम आदमी मुर्गन ग़िज़ाएं कैसे बनाएगा? मज़ीद तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे फखर दीवान भुट्टा से। जी अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ईद उल फितर के मौके पर भवाना, जामियाबाद, अमीनपुर बंगला और गिरदनवा की ओपन मार्केटों में महंगाई का तूफान है। सब्जियों, फलों और गोश्त के बाद खुश्क मसाला जात की कीमतें भी आसमान से बातें करने लगी हैं। मेरे साथ यहाँ पर शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। बताइएगा, आप यहाँ पर मसाला जात खरीदने हैं, क्या कहेंगे? बिल्कुल जी, ईद है तो ईद की शॉपिंग कर रहे हैं तो घर के वास्ते जी अशिया जरूरी है वो असी खरीदण आए हैं। खास तौर पर क्योंकि ईद ते गोश्त वगैरह ये चीज़ां बनाई जांदियां तो उस टाइम मसाला जात बड़े जरूरी ने मुख्तलिफ डिशां बनाने वास्ते। इत्थे आए हैं तो पता लगा जी गरम मसाला 1800 रुपये किलो हो गया जी, जीरा 1200, जीरा 600 1200 है। उस बाद काली मिर्च है ਉਹਦੀ रेट ਜਿਹੜਾ 2100, छोटी इलायची है तो 10,000 रुपए का किलो है। मतलब इत्थे ਅਸੀਂ ਤੇ ਹੁਣ ਮਜ਼ੇਦਾਰ ਤੇ ਸਾਲਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਖਾ ਸਕਦੇ ਕਿ ਸਾਬਦਾਰ ਜਦੋਂ ਮਸਾਲਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰੇਟ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਹਕੂਮਤ ਨਾਲ ਤੇ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਨਾਲ ਇਹ ਮੁਤਾਲਬਾ ਹੈ ਕਿ ਇਨ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੀਮਤਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ और आवाम ਨੂੰ सहूलियात फराहम की जाए। जी बिल्कुल, शहरियों का ये कहना है कि मसाला जात जो है वो उनकी पहुंच से दूर होते जा रहे हैं। अब ईद के मौके पर अगर मसाला नहीं होगा तो पकवान जो है वो कैसे पकाएंगे, खाने का मज़ा भी नहीं आएगा। तो लिहाजा वो हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि खुदारा महंगाई को कंट्रोल किया जाए, कीमतें कम की जाए ताकि आम आदमी ईद के मौके पर जो है वो खुश्क मसाला जात अपने इस्तेमाल में ला सके। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ईद पर ट्रांसपोर्टर्स की मुसाफिरों से जायद किराए की वसूली। असिस्टेंट कमिश्नर चिन्योट इशफाक वड़ाइच मुतहरिक, सेक्रेटरी RTA उमर अली और मोटर व्हीकल एग्जामिनर के हमरा लारी अड्डों का दौरा। ओवर चार्जिंग की शिकायत पर 5 गाड़ियां बंद कर दी। मजीद जानते हैं बाबर मुनीर से। जी बाबर, बताइएगा। बिल्कुल जी, असिस्टेंट कमिश्नर चिन्योट इशफाक रसूल वड़ाइच ने सेक्रेटरी RTA उमर अली और इसके साथ साथ मोटर व्हीकल एग्जामिनर शान के हमरा मुख्तलिफ गाड़ियों का लारी अड्डा जात का विजिट किया है और वहाँ पर जो ओवर चार्जिंग की जा रही थी उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ की गई हैं। इसके साथ साथ LPG वाली जो गाड़ियाँ हैं उन्हें भी उनके खिलाफ भी क्रैकडाउन जो है वो किया जा रहा है। सेक्रेटरी RTA हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। उमर साहब, बताइएगा किस किस्म की गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई हो रही है? ईद के करीब सर ओवर चार्जिंग की बहुत ज़्यादा शिकायत होती हैं। जी, जो हमारे पास मेन जो शिकायत थी ना किराए जात की, वो चिन्योट से लेकर फैसलाबाद रोड की थी। उसमें वो हमारे पास चार्जिंग 200 रुपए 250 रुपए भी बाज़ का चार्ज कर रहे थे, लेकिन हमने उनको पाबंद किया। वो 150 रुपए अब चार्जिंग हो रही है। कहीं भी आप किरायानामा चेक करें तो अगर कुछ के खिलाफ कोई कंप्लेन होती है तो हमारे किराया अड्डे में हमारे नंबर नस्ब है, उसमें हमारे मोटर व्हीकल एग्जामिनर का भी और मेरा अपना पर्सनल नंबर भी दर्ज है। आप उस पर कंप्लेन करें, इंशाल्लाह उस गाड़ी के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। सर, ओवरलोडिंग और ओवर स्पीडिंग की वजह से पिछले दिनों लालिया में आपने हादसा देखा, उस किस्म की गाड़ियों के खिलाफ भी कोई कार्रवाई हो रही है? जी, वो DC साहब उस पर बहुत ज्यादा कंसर्न शो किया है, जिसकी वजह से हमने अपना रोड जो चेकिंग है वो बढ़ा दी है। अब वो सुबह से लेकर शाम तक हम बस यही ओवर चार्जिंग, ओवरलोडिंग और जो रैश ड्राइविंग है इसके खिलाफ हम मैक्सिमम कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। बिल्कुल जी, सेक्रेटरी RTA का इस सिलसिला में कहना है कि भरपूर कार्रवाइयाँ जो है वो की जा रही हैं। क्रैकडाउन जो है वो गाड़ियों के खिलाफ शुरू कर दिया गया है। अब वो 150 रुपये लिया जा रहा है। इसके साथ साथ बाकायदा एक रसीद पर वो किराया भी दर्ज किया जाता है और उनका इस सिलसिला में कहना है कि अगर कहीं खिलाफ वर्जी हो रही है तो वो महकमे को बताएं, उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। ठीक है बाबर, बहुत शुक्रिया। जंग रोड मॉडल बाजार में आतिशज़दगी का मामला। इंतजामिया ने कुछ रोज में ही मॉडल बाजार नक्शा बदल दिया। स्टॉल्स की तामीरात तेजी से जारी, सिर्फ छतों का काम बाकी है। आपको एक बार फिर बताएं, जंग रोड मॉडल बाजार में आतिशज़दगी का मामला। इंतजामिया ने कुछ रोज में ही मॉडल बाजार का नक्शा बदल दिया। स्टॉल्स की तामीरात तेजी से जारी। तफसीलात जानते हैं मोहम्मद अली नारो से। जी अली, बताइएगा। गुज़श्ता बुध रात के फैसलाबाद जंग रोड मॉडल बाजार में आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया था, जिसके नतीजे में 56 के करीब जो दुकानें हैं वो मुकम्मल तौर पर जलकर खाकसर हो चुकी थी, जिसके बाद मॉडल बाजार को आर्जी तौर पर कुछ घंटों के लिए बंद भी किया गया था और अगले ही दिन फंक्शनल कर दिया गया था। लेकिन जो तामीरात का काम है वो काफ़ी तेज़ी से जारी है और अभी मैं उस हिस्से में मौजूद हूँ जहाँ पर जो आतिशज़दगी का वाक़या पेश आया था और अभी आप देख सकते हैं कि तामीरात का काम किस तरह से जारी है। जो दुकानों का मुकम्मल ढांचा है वो तैयार कर दिया गया
گیا ہے اور یہ کوئی 6 سے 7 دنوں کے اندر ہی مکمل طور پر تیار کر لیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ابھی صرف چھتوں کا کام باقی رہ گیا ہے. مزید جان لیتے ہیں، انچارج ہیں ماڈل بازار کے زاہد عمران ہمارے ساتھ موجود ہیں. جناب بتائیے گا، کام تو تیزی سے جاری ہے، کب تک اس کو مزید فنکشن کر رہے ہیں؟ اچھا، یہ جو آگ ہمارے بدھ والے دن لگی تھی، ہم نے یہ کام سٹارٹ کیا جمعرات والے دن. یہ 5-6 دنوں کے اندر سارا پرانا ملبہ ریموو کرنے کے بعد ابھی آپ نے دیکھا صرف ہماری چھتیں اور شٹلز رہتے ہیں. یہ بھی انشاءاللہ تعالی اگلے 3-4 دنوں میں یہ کام بھی کمپلیٹ کر دیا جائے گا. اچھا بتائیے گا، جو ساتھ میں آپ دے رہے تھے رعایت کے 1 سال کا جو کرایہ ہے وہ بھی نہیں لیا جائے گا، ساتھ میں کچھ مزید ان کی امداد کی جائے گی، اس حوالے سے جی اس سلسلہ میں 1 سال کی ان کی پروپوزل بن کے چلی گئی. 1 سال کے کرائے میں ان کو ختم کیا جائے گا اور دوسرا ان کو اکاموڈیٹ کیا جائے گا میکسیمم، وہ بھی پروپوزل بن کے چلی گئی ہے ہائر اتھارٹی تک. جو اعلیٰ حکام ہے ان تک پروپوزل پہنچا دیا گیا ہے، سفارشات مرتب کر کے پہنچائی گئی ہیں تاکہ جو زیادہ سے زیادہ ہے جن کا نقصان ہوا ہے مکمل طور پر، جو سٹالز جل کے راکھ ہوئے ہیں، وہ زیادہ سے زیادہ اس کا ازالہ ہو سکے. اور ان کا کہنا ہے کہ مزید کچھ دنوں میں اس کو مکمل طور پر فنکشن کر دیا جائے گا. جی علی نارو ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا. غیر قانونی پارکنگ، جگہ جگہ کھڑی موٹر سائیکلیں، تجاوزات الگ سے وبال جان. چنیوٹ سبزی منڈی میں شہریوں کے لیے جگہ کم پڑ گئی، آمد و رفت میں بھی مشکلات کا سامنا. تفصیلات جانتے ہیں کمیل حیدر سے. جی کمیل. جی بالکل، چنیوٹ سبزی منڈی کے اندر سبزی منڈی انتظامیہ کی عدم توجہ سے ناجائز پارکنگ سٹینڈ بن چکا ہے. جگہ جگہ پر ناجائز پارکنگ قائم ہونے سے شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا ہے. نہ صرف شہریوں کو بلکہ تاجر حضرات کو بھی مشکلات کا سامنا. ہمارے کچھ شہری موجود ہیں، ان سے بات بھی کریں گے. ہر طرف ناجائز پارکنگ قائم ہے منڈی کے اندر، آنے والے شہری خاصے پریشان ہیں. کیا کہیں گے؟ تجاوزات بھی بہت زیادہ ہیں، منڈی میں جگہ کافی کم ہو گئی ہے. جی بالکل، یہ جگہ جگہ پہ جو اپنا ایشو بن رہے ہیں موٹر سائیکل چوری ہونے کے، اور جگہ جگہ پر یہ کھڑے موٹر سائیکل کھڑے کر کے چلے جاتے ہیں. یہاں تو ایک پارکنگ نہیں ہے موٹر سائیکلوں کی، دوسرے نمبر پہ جو منڈی کی جگہ ہے یہ بہت کم پڑ گئی ہے. تو لہذا ہماری یہ اعلیٰ حکام سے یہ اپنا نوٹس لینے کا مطالبہ ہے کہ جو پارکنگ ہے موٹر سائیکل کی وہ ایک جگہ پہ موٹر سائیکل اکٹھے کیے جائیں اور پارکنگ کو جو ہے نا اچھی پارکنگ جو ہے وہ مہیا کی جائے. دوسرے نمبر پہ جو یہ پھڑیے ہیں وہ بھی اپنا 8 دن 5 دن کے بعد پھر وہی جوں کا تو نہیں رونگتی ان کے سر میں. اور یہ دیکھیں کہ جگہ جگہ پہ جو پھڑیے ہیں وہ بھی اپنا جو ہے نا ٹھیک سے جو ان کو جگہ مقرر کی گئی ہے ان جگہوں پہ یہ نہیں لگاتے. اور یہ پارکنگ والی جگہ پہ جو پھڑیے ہیں وہ ادھر پھڑ لگا رہے ہیں. بالکل، شہریوں کا یہی کہنا ہے کہ منڈی کے اندر ناجائز تجاوزات کی ایک صورت ہے جو مستقل طور پر قائم ہے، جس میں ایک بڑی وجہ جو ہے منڈی کے اندر پارکنگ نہ ہونا. دوسری جانب سبزی منڈی کی جگہ کافی کم ہے، اس کو سرکاری سطح پر بڑی جگہ جو ہے اسے شفٹ کیا جائے تاکہ شہریوں میں کچھ کمی ہو. ٹھیک ہے کمیل، بہت شکریہ. چنیوٹ پولیس کی شہریوں کو عیدی. ملزمان سے ریکور ہونے والے 2 کروڑ روپے، 16 تولے سونا اور 50 موٹر سائیکلیں. ڈی پی او عبداللہ احمد کہتے ہیں کہ پولیس نے موٹر سائیکل چور گینگ سمیت 10 رکنی ڈکیت گینگ کو گرفتار کر لیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں وقار گھمن سے. جی وقار. ڈی پی او چنیوٹ عبداللہ احمد نے آج پولیس لائنز میں پریس کانفرنس کی ہے اور گزشتہ 1 ماہ کے دوران مختلف جو ملزمان ہیں ان سے جو مال مسروقہ برآمد ہوا ہے وہ آج مدعیوں کے حوالے کیا گیا ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سر. 1 ماہ کے دوران کتنی ریکوری ہے، کتنا مال ریکور کیا گیا؟ جی یہ ہماری 2 کروڑ اور 11 لاکھ مالیت کی ریکوری ہے، جس میں 48 موٹر سائیکلز اور کچھ سونا اور اس کے ساتھ جو مال مسروقہ کی برآمدگی ہے وہ آج ہم نے مالکان کے حوالے کیا ہے. تو اس میں ہمارے ٹوٹل کوئی تقریباً 150 سے زائد مقدمات میں مطلوب ملزمان گرفتار ہوئے ہیں اور تقریباً کوئی 20 سے 21 جو 7-8 گینگز کے کارندے ہیں وہ بھی گرفتار ہوئے. عید الفطر قریب ہے، بازاروں میں سیکیورٹی کے حوالے سے کیا انتظامات کیے جا رہے ہیں؟ جی بالکل، ہم سیکیورٹی کی مکمل فول پروف ہم نے پلان بھی لگا دیا ہے اور اس حوالے سے جو خصوصی طور پہ محترمہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ کی ہدایت پر لیڈیز کی سٹاف کی ڈپلائمنٹ کر رہے ہیں. بازاروں میں جہاں پر لیڈیز کا رش ہوتا ہے وہاں پر لیڈیز سٹاف بائکس کے اوپر تعینات کیا جائے گا جو راؤنڈ دا کلاک وہاں پر گشت بھی کرے گا اور اس چیز پر نظر رکھے گا کہ خواتین کو عید کی خریداری کرنے میں کسی قسم کی کوئی پرابلم نہ ہو. بالکل جی. ٹھیک ہے وقار، بہت شکریہ. ٹوبا ٹیکسنگ میں رمضان آرڈیننس کی خلاف ورزی کرنے پر انتظامیہ ان ایکشن. شہر بھر میں دکانداروں کے خلاف سخت کارروائیاں. 12 دکانیں سیل، ہزاروں کے جرمانے آئے. تفصیلات جانتے ہیں مبشر حسن نقوی سے. جی بتائیے گا.
जी बिल्कुल, रमज़ान आर्डिनेंस की खिलाफ वर्दी के पर अक्टूबर टेक्सिंग में दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। अक्टूबर टेक्सिंग में असिस्टेंट कमिश्नर अली समीर ने मुख्तलिफ मकामात का दौरा किया, दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाइयाँ भी की गई हैं। उनसे बात करते हैं और जानते हैं। अब बताइएगा कि मुख्तलिफ मकामात पर आपने विजिट भी किया, दुकानों को सील भी किया, इस सवाल से दुकानदारों को पैगाम भी दिया आपने? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ये इत्तराम रमज़ान ऑर्डिनेंस 1981 के तहत जो है कार्रवाई कल की गई है। इसमें यह है कि ड्यूरिंग फास्टिंग आवर्स जो है वो ये किसी भी किस्म की ईटेबल को सर्व करना या इसी का कोई भी कॉज बनना, ये इसको पाबंदी है और इस पर हमने जो है वो भरपूर किस्म की कल कार्रवाई की है। इसमें 12 के करीब हमने दुकानें सील की हैं और 70,000 के करीब इनको जुर्माना किया और इनको मैसेज दे दिया है कि रमज़ान के महीने में जो है वो इसका एहतराम किया जाए और जितने भी जो हमारे रोज़े के औकात हैं उसके दरमियान जो है वो अपनी जो चीज़ें हैं, जो कारोबार, इसको बंद रखा जाए। सराउंडिंग में भी कार्रवाई आप लोग करेंगे? ठीक है, बहुत शुक्रिया। शहदाई पुलिस और गाजियों की कुर्बानियों को खिराजे अकीदत डीपीओ जंग की जेर सदारत पुलिस लाइन्स में खुसूसी तकरीब मुनक्किद की गई। तफसीलात जानते हैं अवैस खान से। जी अवैस। जंग की पुलिस लाइन में डीपीओ जंग बिलाल इफ्तिखार कियानी की जानिब से शोधा के लवाहिकीन को और गाजियान को जो है वो मेडल्स तकसीम करने की तकरीब का इनकाद किया गया। इस वजह डीपीओ जंग में सब मौजूद हैं, इनसे बात करेंगे। सब बताइएगा, ना सिर्फ जो मेडल्स तकसीम किए बल्कि ईद की रिलीफ पैकेज भी फराहम की जा रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, जंग पुलिस से तकरीबन 39 शोधा हैं और तकरीबन मोर देन 27 हमारे गाजी हैं। आज हमने तमाम को इधर मदऊ भी किया है और इंस्पेक्टर जनरल पुलिस की तरफ से जो मेडल्स प्रोवाइड किए गए थे वो उनको प्रॉपर हैंड ओवर भी किए गए। इसके अलावा हम लोगों ने एक रमज़ान पैकेज, हम लोगों ने एक छोटा सा था जो कि हम लोग हर साल शोधा को जो है रमज़ान के स्टार्ट में और ईद के करीब ज़रूर इनको जो है हम इनको करते हैं, वो भी इनको हमने दिया गया। ये शहीद और गाजी हमारे माथे के झूमर हैं और इन्हीं की वजह से जंग पुलिस का नाम पूरे जो है पूरे सूबे में बहुत अच्छा है। तो इंशाल्लाह हम इनकी फलाह बहबूद न सिर्फ इनकी करते रहेंगे बल्कि इनकी बच्चों की भी पढ़ाई और फलाह बहबूद। ठीक है, बहुत शुक्रिया। फैसलाबाद के स्पेशल एजुकेशन कॉम्प्लेक्स मिलर टाउन में सीएम ईदी पैकेज तकसीम करने की तकरीब। 400 से ज्यादा तलबा में ईदी पैक तकसीम किए गए। इसी पर बात करते हैं जहांगीर अशरफ से। जी बताइएगा। जी, पंजाब हुकूमत की तरफ से ऐलान किया गया था कि तमाम स्पेशल एजुकेशन स्कूल्स में ज़ेर तालीम खसूसी बच्चों में ईदी तकसीम की जाएगी। इस हवाले से आज यहाँ पर मिलर टाउन में 3 स्पेशल एजुकेशन के इदारे मौजूद हैं, जहाँ पर स्पेशल एजुकेशन में जो ज़ेर तालीम बच्चे हैं जो मुख्तलिफ हुनर सीख रहे हैं, मुख्तलिफ क्लासेज में पढ़ रहे हैं, डिग्री कॉलेज में पढ़ रहे हैं, उनमें आज तोहफ़े तकसीम किए जा रहे हैं। प्रिंसिपल नासिर महमूद मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मैं डॉक्टर नासिर महमूद, प्रिंसिपल गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज ऑफ स्पेशल एजुकेशन और डिप्टी डायरेक्टर गवर्नमेंट वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट आपके साथ मुखातब हूँ। ये गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, सीएम पंजाब की तरफ से ये एक अच्छा इनिशिएटिव है। इन स्पेशल बच्चों को अपनी खुशियों में शरीक किया है। जी बिल्कुल, यहाँ पर 450 के करीब खसूसी तलबा जो हैं ज़ेर तालीम हैं, जिनमें आज ईदी तकसीम की गई सीएम पंजाब की तरफ से। और इस हवाले से यकीनी तौर पर तमाम बच्चे खासे खुश थे कि ईद से पहले उनके चेहरों पर रौनक आ गई। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया। जंग के स्पेशल एजुकेशन सेंटर में भी ज़ेर तालीम बच्चों में ईद के तोहफ़े तकसीम। असिस्टेंट कमिश्नर उमर सरवर ने स्पेशल एजुकेशन के बच्चों को ईद के तोहफ़े तकसीम किए। मजीद बात करेंगे वसीम अजीज से। जी वसीम। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की जानिब से बड़ा इकदाम उठाया गया और स्पेशल एजुकेशन के स्पेशल बच्चों में जो है वो ईदी गिफ्ट तकसीम किए गए। इसी हवाले से असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से आज स्पेशल एजुकेशन सेंटर का विजिट भी किया गया और बच्चों में ईदी गिफ्ट तकसीम किए गए। मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा, वज़ीर आला पंजाब का बड़ा इनिशिएटिव था, क्या समझते हैं इससे बच्चों में किस कदर जो है वो मज़ीद कॉन्फिडेंस बहाल होगा? जी, जैसा कि आप जानते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से डिफरेंट इनिशिएटिव स्टार्ट किए जा रहे हैं, जिसमें 60+ इनिशिएटिव्स हैं, जिसके अंदर आपने देखा कि धीरानी प्रोग्राम है, हमने जो है पे ऑर्डर्स दिए हैं, उसके अलावा और डिफरेंट पैकेजेस चल रहे हैं। तो इसी तरीके से ईद के इवेंट के ऊपर मैडम का ये विजन था कि जो हमारे स्पेशल बच्चे हैं उनको भी इंक्लूसिवनेस की एक फीलिंग दी जाए, वो भी अपने आप को माशरे का एक खास हिस्सा समझे और उनके लिए यहाँ पे गिफ्ट हैम्पर्स का अरेंज किया गया और गिफ्ट हैम्पर्स अभी हमने डिस्ट्रीब्यूट भी किए और जितने बच्चे हैं स्कूल के सबको गिफ्ट हैम्पर्स दिए जा रहे हैं। उसमें इन्हें ईद कार्ड दिया जा रहा है जिसके अंदर बेस्ट विशेज़ हैं उनके लिए और डिफरेंट जो है उनके लिए खाने पीने की चीज़ें। तो ये गिफ्ट हैम्पर एक छोटा सा एक अब ये कह सकते हैं कि एक तोहफा है, एक काविश है, जिससे गवर्नमेंट की तरफ से ये मैसेज जाता है बच्चों के अंदर कि वो स्पेशल बच्चे हैं, उनके स्पेशल किस्म की एबिलिटीज़ हैं और वो अपने आप को इस सोसाइटी का खास हिस्सा समझें और गवर्नमेंट भी उनके साथ है और इंतजामिया भी उनके साथ। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ईद उल फितर करीब आते ही दर्जियों की दुकान पर शहरियों का रश बढ़ गया। मजीद जानते हैं उमर रांझा से। जी उमर, बताइएगा।
جی بالکل، جو عید الفطر قریب آتی جا رہی ہے، باقی مارکیٹوں کی طرح درزیوں کی دکانوں پر بھی رش دکھائی دے رہا ہے. کسی کا درزی بھی سوٹ سلائی کر کے دینے سے انکاری ہیں تو کسی سے منمانی قیمتیں جو ہیں وہ وصول کی جانے لگی ہیں. پہلے اسی ریٹ پہ کام کر رہے ہوتے ہیں، جب عید کے دن قریب آ جاتے ہیں ان کے بھی نخرے بڑھ جاتے ہیں. میرے پاس کاریگر تھا، وہ 550 میں کام کر رہا تھا، اب اس کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے جی. اس کے ایک دم سے کہنے لگا 1100 روپیہ کرو میری کاراگری، اور وہ یقین مانے کام چھوڑ کے چلا گیا. تو کسٹمر کو بھی چاہیے کہ ٹائم سے سوٹ دے، ہم ٹائم سے سلائی کر دیں. بعد میں کہتے ہیں جی درزی نخرے کرتا ہے، بات نخرے کرنے کی نہیں ہے. ہم بھی کام کرتے ہیں، ہم نے رات دن جاگ رہے ہیں، کام کر رہے ہیں. کس کے لیے کر رہے ہیں؟ عوام کے لیے کر رہے ہیں. تو لوگوں کو بھی چاہیے کہ ہمارا خیال کریں. جی بالکل، لوگوں کو بھی چاہیے کہ ہمارا خیال کریں. جب دیر سے سوٹ آئے گا تو سلائی اس کی بڑھ جائے گی، کیونکہ جو کاریگر ہیں سوٹ سلائی کرنے والے ان کی قیمتیں بڑھتی ہیں، تو جو شہری ہیں لوگ ہیں ان سے بھی قیمتیں جو ہے وہ زیادہ پھر وصول کی جائیں گی. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. فیصل آباد میں نیشنل T20 کپ کا ٹاکرا پہلے سیمی فائنل میں پشاور ریجن اور ایبٹ آباد ریجن میں کل جوڑ پڑے گا. مزید جانتے ہیں ارسلان دورانی سے. جی بتائیے گا. اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں جاری نیشنل T20 کپ اب فائنل مرحلے میں داخل ہو گیا ہے، اور آج ریسٹ کر رہے ہیں کھلاڑی، اور کل سے سیمی فائنل مرحلہ جو ہے وہ شروع ہو جائے گا. 4 جو ٹاپ کی ٹیمز ہیں انہوں نے سیمی فائنل مرحلے کے لیے کوالیفائی کیا، جس میں ایبٹ آباد ریجن ہے، ملتان ریجن ہے، لاہور ریجن بلو ہے اور پشاور ریجن ہے. کل جو میچز کھیلے جائیں گے سیمی فائنل میں، جو پہلا میچ ہوگا وہ پشاور ریجن اور ایبٹ آباد ریجن کا ہوگا. یہ میچ اس لیے خاص ہے کہ دونوں ٹیمیں ناقابل شکست چلی آ رہی ہیں اور بڑی زبردست پرفارمنس کا مظاہرہ کیا گیا. اور خصوصی طور پر جو پشاور ریجن ہے اس نے تھرو آؤٹ دا ٹورنامنٹ جس طرح کی پرفارمنس دکھائی ہے، اس سے یہ رہا ہے کہ ایک اچھا میچ دیکھنے کو ملے گا ایبٹ آباد ریجن اور پشاور ریجن کا. دوسرا میچ ملتان ریجن اور لاہور ریجن بلو کی ٹیموں کے مابین کھیلا جائے گا. ٹاپ پر جو ہے وہ پشاور کی ہی ٹیم جا رہی ہے، تو دیکھنا ہوگا کہ کل کے میچز میں کس طرح سے پرفارم کیا جاتا ہے. آج ریسٹ ڈے ہے نیشنل T20 کپ کا، اور کل سے سیمی فائنل مرحلے کا آغاز ہوگا، اور 27 مارچ کو فائنل مارکا جو اسی اقبال اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا. ٹھیک ہے ارسلان، بہت شکریہ. اور اسی کے ساتھ ہی بلیٹن اپنے اختتام